जी नागरिक, मैं टिम्बर मार्केट में मौजूद हूँ। टिम्बर मार्केट भी पीपी 138 में आता है और एनए 118 में। इससे पहले आपको यहाँ लेके आए थे तो उस वक्त क्या हालात थे और क्या सिचुएशन थी इस टिम्बर मार्केट की, इस रोड की, जरा वो देखें जरा पहले आप। रजाली सलीम भाट साहब, वो कहते हैं मैंने 20 करोड़ रुपया लगाया आपकी मार्केट में सीवरेज पे। सीवरेज पे लगाया, ये आपके सामने सड़क के हालात है, देखे आप। हालात तो खराब है। हाँ जी, लगाया तो है लेकिन वो कम्प्लीट नहीं हुआ। क्या मेरे साथ सूरत हाल है बाजार की? 20 करोड़ रुपया लगा हुआ है, कुछ नहीं है आप? ये नहीं, ये देख रहे हैं आप, टूटी फूटी सड़कें हैं यहाँ। अच्छा। पे यहाँ पे कोई ऐसा निजाम ही नहीं है, कोई चलने का दुश्वारी बहुत है। कि 20 करोड़ लगा कहाँ पे है? अगर कहीं कोई हम ढूंढने निकले, अगर आपको नजर आता है कि 20 करोड़ लगा है तो फिर तो समझ आती है। मुझे तो लगता है यहाँ पे 2 करोड़ नहीं लगा हुआ। ये अब से कुछ महीने पहले की विजुअल से जो आपको दिखा रहा था, सड़क खराब थी, अब सड़क बन गई है। भजन क्या हाल है? पहले भी हम यही खड़े थे, ये सड़क बन नहीं रही थी, अब सड़क बन गई है। कितने अरसे में बनी है? 4 साल बाद। 4 साल बाद? ओहो, आपका मतलब वोट डालने का टाइम आ गया है ना? हाँ जी, वोट डालने का टाइम आ गया। वोट डालने का टाइम आ गया, सारी निशानियां वाजिया हो गई हैं नाजरी। जैसे क्यामत की निशानियां होती हैं, वैसे इलेक्शन की निशानियां भी हैं कि कारकर्दगी जो है वो जोरों पर है। और अब किसको वोट डालेंगे? वोट जो है ना, वोट हमारा मुस्लिम लीग नून को ही है। अच्छा। हाँ जी। चाचा जी, आपका किसको है? हमारा भी ये जी अच्छे काम करते या करते आए हैं। किसको है चाचा जी? ये आप अपने नुमाइंदे गजाली सलीम भाट साहब और रियाज मलिक साहब की कारकर्दगी से खुश हैं? जो मौके पर जहां आएंगे ना, हमारा मुल्क का सोचेंगे, बेहतर करेंगे। 5 साल के अंदर जो उन्होंने किया उससे खुश हैं? वो तो ठीक है, बिल्कुल ठीक है, दुरुस्त है। 4 साल की सड़क आपकी बनी है, आप मुतमईन है उससे? हाँ बिल्कुल। वाह वाह वाह, आप भी मुतमईन है भाई, 4 साल में सिर्फ गली। बेसिकली ये हुआ है ना, जो है ना मलिक रियाज, उससे तो हम बिल्कुल खुश नहीं है। खुश नहीं है? बिल्कुल भी खुश नहीं है। वो शादरा के हैं मेरे ख्याल से। नहीं नहीं, उसका हल्का यही है। अच्छा, लेकिन वो रहते वही हैं। चाहे वो शादरा के हैं या मुरीरके के हैं, पर उनका बेसिकली 118 यही है। अच्छा। पीपी 138 है, उनका कोई काम नहीं है। कुछ हम मुझसे भी नहीं है। भाट साहब से भी कुछ नहीं है। भाट साहब से भी कुछ नहीं है, लेकिन वोट आपने हमें बात उनका सुने ना, बात सुने, वोट हमने पार्टी को देना है। अच्छा, पार्टी को देना, पार्टी जो मर्जी बंदा खड़ा कर दे। हाँ, जो मर्जी, इनको भी वोट देना। सर बास होने, जब 2013 का इलेक्शन था ना, ये हमसे वादा करके गए थे कि हम आपको मारकन भूख दिलाएंगे इस आबादी के। अच्छा, नहीं मिले अभी तक? नहीं दिए, आते नहीं तो फिर मारकन भूख कैसे मिलेंगे? तो फिर अब एक काम, आप मेरी बात सुने, आप दोबारा आए हैं, आपको कुछ आमदे, आपका प्रोग्राम पहले भी हुआ था, बिल्कुल हुआ था। अब जो है ना, इन्होंने वादा किया था मालकान भूख का, वो हमें नहीं मिले, आपको अभी तक नहीं मिले। फिर वोट किसको डालना? वोट पीटीआई का। एक पीटीआई जमा भी है। अच्छा, कोई बात नहीं, नहीं देखिए, तो हर बंदे का हक है, उसने अपना हक राय दे इस्तेमाल कर रहा है, उसका हक है। इसका मतलब आप जो से हैं मुस्लिम हमारी साथ ही रहेंगे, क्योंकि शुरू से हम साथ हैं। अच्छा। हमारी 2-4 आबादी है, मुजाहिद कलोनी, अलबदर कलोनी, सदीक कलोनी। एक काम करते हैं चाचा जी, जो सीएम पंजाब है ना सुभाष शरीफ, वो हमारा प्रोग्राम बड़े शौक से देखते हैं। हाँ, ठीक है, और हमारे प्रोग्राम पे एक्शन भी लेते हैं। आपको वो देख रहे हैं, उनको कोई पैगाम दे रहे हैं? मैं देता हूँ पैगाम मियां साहब, बताएं कि आप उनके वोटर भी हैं। मियां साहब, मैं आपका वोटर हूँ, मेरे तरफ से अस्सलाम वालेकुम। दूसरी बात ये कि हमें मालकान को चाहिए, जो कि हमारी 5-6 आबादी है, उनको आपने एक अच्छी आबादियों से डिक्लेयर कर दी। मियां साहब को बताएं कि उनके नुमाइंदों की कारकर्दगी उनकी बिल्कुल जीरो थी। कुछ काम किए हैं सिर्फ गजाली पढ़ने, जो मलिक रियाज साहब, वो तो बेचारा आने की सहमत ही नहीं करता था। उसके लिए बेहतर यही है कि वो इधर आए ना। अच्छा। वरना बहुत बुरा होगा। से खड़े होंगे तो आपको वोट तो डालना पड़ेगा। नहीं पड़े, हम नहीं, फिर उसको वोट देंगे। अच्छा, यानी कि आप अगर मलिक रियाज खड़ा होगा ना एन 118 में, तो उसको वोट नहीं मिलेगा। हाँ जी, बिल्कुल। कोई बंदा 2013 में हमसे वादा करके गया था कि मालकान भूख मिलेंगे। अच्छा, आप क्यों नहीं खुश इनकी कारकर्दगी से नून लीग की? बस वैसे मौका मिलना चाहिए, एक पीटीआई मौका मिलना चाहिए, भी एक बात है। सारे ने लोटे खाता, और कोई खा लेगा तो क्या? अभी गलत अच्छी है, अभी गलत अच्छी है। वैसे उनको सारे कराओ, कहते ना करप्शन थे सारे था आके। हाँ जी, हाँ यार, ऐसा ना करो, वो लोग लुटे जा रहे हैं। नाज़रीन, आपको दिखाया ये गजाली सलीम भाट साहब का हल्का पीपी 138 है। एक बार पहले भी आपको यहाँ लेके आए थे, ये सड़क तब बनी नहीं थी, अब ये इलेक्शन साल है 2018, ये सड़क बन चुकी हुई है। इसको बहुत टाइम लगा बनने में, लेकिन ये बन चुकी हुई है। उनकी कारकर्दगी के मनाजर आपको देख रहे हैं, लोग क्या कह रहे हैं वो भी आपको सुना रहे हैं, बगैर किसी प्लेजरिज्म के और बगैर किसी इन्फोर्समेंट के। लोगों के बयान सुनते जाएं। शुभाष शरीफ साहब, आपके लिए एक और पैगाम दे। हाँ जी, आपने जब बोला था लाज हमारा अभी नहीं पूरा हो रहा है,
तो आपसे मिलना चाह रहा हूँ, लेकिन आपका जो ना जरूर मिलना चाह रहे हैं हम। क्या इलाज करवाया था आपका? आपका शहबाज शरीफ साहब ने दोनों मियाँ बीवी का इलाज हमारा इन्होंने बोला था, शहबाज शरीफ साहब ने। जी हाँ। तो नहीं हुआ? अभी हुआ लेकिन सही तरह नहीं हो रहा है। कहाँ, कौन से हॉस्पिटल में? जिना हॉस्पिटल में। जिना शहबाज शरीफ साहब ये आपके वोटर सपोर्टर हैं, आप वोट किसको डालते हैं? वोट इनको ही डालते हैं और इनको ही डालना है। इनको ही डालना है। हाँ जी। ये इन्होंने आपने इनका इलाज करवाने का कहा था, आपका नाम क्या है? मोहम्मद शहजाद। मोहम्मद शहजाद साहब का तो उनका इलाज पूरा नहीं हो रहा, जिसकी आपने जिम्मेदारी लगाई थी उसने पूरी नहीं की। हाँ जी। मोहम्मद शहजाद साहब की फरियाद सुन लें, कह दें उनको। जी आप, मेरा तो इलाज नहीं हुआ, बेगम का हुआ है, अभी थोड़ा हुआ है, लेकिन आगे से कोई नहीं देख रहा ना को पूछ रहा है। सुभाष साहब वादा करें तो पूरा करें, आपकी मेहरबानी है, अल्लाह का वास्ता। मैं आपसे मिलना चाह रहा हूँ बस। सुभाष साहब मिले अपने शहजाद साहब से, जरूर मिले, आपके वोटर सपोर्टर है। बड़ी तमन्ना थी आपको देखने के लिए, मुझे देखने की। भाई मैं तो आपके जैसा एक आम आदमी हूँ। बहुत मेहरबानी। ये बताएं इलाका कैसा आपका? अभी अभी ठीक हुआ। अच्छा, ये बहुत अच्छी बात है, इसका मतलब इलेक्शन आने वाला है। इस वजह से वो भी नहीं, हम तो यहाँ पे अहले इलाका सारा पीटीआई का, अब पहले नॉन लीग का था। अच्छा, अब पीटीआई की हो गए, तब्दीली कर ली आपने, लोग बदल रहे हैं, सोच बदलने की जरूरत। अस्सलाम वालेकुम, मैं ठीक हूँ, आप ठीक है? कैसे हैं? शुक्र। वोट बना हुआ आपका? जी अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी उम्र है आपकी? 24 साल। भाई किसको वोट डालेगा? शेर को। ओ वाह, क्यों? बस बड़े जो हैं वो। अच्छा, जो बड़े करेंगे वही तुम करोगे? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ये काम भी कर रहे हैं। अच्छा, तुम खुश हो इनकी कारकर्दगी से? जी। वेरी नाइस यार, गुड जॉब, ख्याल रखो अपना। बहुत शौक था आपसे। अच्छा, थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। वोट सोच समझ के डालें, वोट डालना आपका हक है, अपनी हक के राय दही जरूर इस्तेमाल करें और बगैर किसी इन्फ्लुएंस के डालें, बगैर किसी से इंस्पायर हुए डालें, उस बंदे को डालें जो आपको लगता है कि आपके लिए काम कर सकता है, क्योंकि ये लोग पावर में आपकी खिदमत के लिए आते हैं, आपका ख्याल रखने के लिए आते हैं, जो आपका ख्याल नहीं रखता उसको वोट ना डालें। जी नाजरीन, UC 20 में इस वक्त मैं मौजूद हूँ, ये PP 138 है, गजाली सलीम भट्ट साहब का इलाका, और ऊपर उनकी तस्वीर भी उस तरफ लगी हुई है, और मलक रियाज साहब MNA है यहाँ से, NA 118। अभी मैं ये UC 20 में बैठा हुआ हूँ, बिरयानी चल रही है। चाचा जी क्या हाल आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। बाबा जी ताड़ी बिरयानी ना? हाँ जी, हाँ जी। कैसी बिरयानी है? बस लोग ही कहते हैं बड़ी अच्छी है। अच्छा, तुम आप ही खाते हो? मैं आप ही। हाँ माशाल्लाह। अच्छा दसो बाबा जी, ताड़े नुमाइंदे की कारकर्दगी तो खुश हो? ਕਿਹੜਾ ਨੁਮਾਇੰਦਾ? ਦੋ ਹੈਗੇ ਨੇ, ਪਹਿਲੇ ਗਜ਼ਾਲੀ ਭੱਟ ਦਾ ਦੱਸ ਦਿਓ। ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗਜ਼ਾਲੀ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਲਾਕੇ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੇ। ਅੱਛਾ, ਕੀ ਕੀਤਾ? ਇਹ ਜਦੋਂ ਮਤਲਬ ਇਹ ਸੜਕਾਂ ਵਾਸਤੇ ਬਹੁਤ ਕੀਤਾ। ਠੀਕ ਹੈ। ਸੜਕਾਂ, ਸਟਰੀਟ ਲਾਈਟ। ਅੱਛਾ। ਇਹ ਸਪੀਡੋ ਬ੍ਰੇਕਰ ਕਰਵਾਏ ਨੇ ਗਜ਼ਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ। ਸਪੀਡੋ ਬੱਸਾਂ ਚੀਫ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਕਰਵਾਈਆਂ। ਬਾ ਗਜ਼ਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ ਇਲਾਕੇ ਵਾਸਤੇ ਗਲੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲੇ ਜਾਓ। ਮਲਕ ਰਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਨਾ ਇੱਥੇ? ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਕਹਾ ਮੈਂ ਝੂਠ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣਾ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਬੋਲਣਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਦੱਸੋ ਜੀ, ਗਜ਼ਾਲੀ ਸਲੀਮ ਭੱਟ ਦੀ ਕਾਰਗਰਦਗੀ ਕੈਸੀ ਰਹੀ? ਜਨਾਬ ਅੱਲਾ ਅਰਜ਼ ਹੈਗੀ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸ਼ਾਹ ਬਾਗ ਦਾ। ਅੱਛਾ, ਮਗਰ ਮੈਂ ਅੱਜ ਬਿਰਿਆਨੀ ਖਾਣ ਵਾਸਤੇ ਆਇਆ। ਅੱਛਾ, ਬਿਰਿਆਨੀ ਕੈਸੀ ਹੈ ਫਿਰ? ਅੱਛੀ ਹੈ ਜੀ, ਅੱਛੀ ਹੈ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਬਿਰਿਆਨੀ ਤੁਹਾਡੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੀ ਹੈ, ਚਲੋ ਖੁਸ਼ ਰਹੋ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਧਰ ਦਿਓ। ਹਾਂਜੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਹਾਂ। ਗਜ਼ਾਲੀ ਭੱਟ ਦੀ ਕਾਰਗਰਦਗੀ ਅਸਲ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਤਮਾਮ ਕੰਮ ਹੀ ਕੀਤਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਭਾਜਾਨ ਇੱਧਰ ਆਏ ਨਾ ਜ਼ਰਾ, PTI ਕੇ। ਆਪ PTI ਕੇ ਹੈ? ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਬੇਸ਼ੱਕ PTI। ਅੱਛਾ, ਕਿਆ ਓਪੋਜੀਸ਼ਨ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੇਂਗੇ? ਦੇਖਿਏ, ਇਹ ਹਮਾਰਾ ਇਲਾਕਾ 2013 ਕੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮਲਕ ਰਿਆਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਬਿਲਕੁਲ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਮੇਂ ਨਹੀਂ ਆਤੇ। ਉਸ ਦਰੇ ਮੇਂ ਹੀ ਰਹਤੇ ਹੈ? ਬਿਲਕੁਲ ਸ਼ਾਦਰ ਮੇਂ। ਗਜ਼ਾਲੀ ਸਲੀਮ ਭੱਟ ਸਾਹਿਬ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਕੇ ਮੁਕਾਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਉਹ ਵੀ ਸ਼ਾਦਬਾਗ ਮੇਂ ਰਹਤੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਕੇ ਮੁਕਾਮੀ ਨਹੀਂ। ਮੁਕਾਮੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਚਲੋ ਹਮਸਾਏ ਤੋਂ ਹੈ ਨਾ। ਹਮਸਾਏ ਬਿਲਕੁਲ ਹੈ। ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਕੇ ਅੰਦਰ ਕੋਈ ਤਰੱਕਿਆਤੀ ਕੰਮ ਅਭੀ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਹੁਆ। ਬੜਾ ਤਰੱਕਿਆਤੀ ਮਨਸੂਬਾ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਦੱਸੋ ਤੁਸੀਂ ਉਹਦੇ ਮਹਿਤੀ ਹੋ? ਨਹੀਂ, ਮਹਿਤੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਤਕਰੀਬਨ ਕੋਈ ਵੱਡਾ ਮਨਸੂਬਾ ਦੱਸੋ। ਮਨਸੂਬਾ ਵੱਡਾ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਪੈ ਰਿਹਾ ਜੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ, ਫਿਰ ਖੋਦ ਦੇਣਗੇ ਤੁਹਾਡੀ ਸੜਕ ਨਵੀਂ ਬਣੀ ਹੋਈ ਉਹ ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਲਾਕੇ ਦਾ ਬੜਾ ਦਿਨੀ ਨਾ ਮਿਸਾਇਲ ਸੀ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ। ਬਾਬਾ ਜੀ ਕਹਿ ਰਹੇ ਹਨ ਪਾਈਪ ਡਾਲ ਰਹਾ। ਤੀਨ ਹਮਾਰੀ ਅਹਿਮ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਸਿਹਤ ਕੇ ਲੀਏ, ਤਾਲੀਮ ਕੇ ਲੀਏ, ਰੋਜ਼ਗਾਰ ਕੇ ਲੀਏ। ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ ਯਹਾਂ, ਨਾ ਕੋਈ ਆਜ ਤੱਕ ਯਹਾਂ ਪੇ ਕੋਈ ਕਾਲਜ ਬਣਾਇਆ ਹੈ। ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਜੋ ਯਹਾਂ ਪੇ ਹੈ ਵੋ ਸਲਾਮ ਮਾਸ਼ਰਾ ਮੇਂ ਜਾਤੇ ਹੈ। ਇਸ ਹਲਕੇ ਸੇ ਉਨਕਾ ਕੋਈ ਸਕੂਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜਹਾਂ ਪੇ ਹਮਾਰੇ ਬੱਚੇ ਪੜ ਸਕੇ।
اور اس علاقے کے لیے کوئی فری ڈسپینسری کوئی مقام ایسا جو غزالی بار صاحب نے کیا ہو تو ہم اس کو تسلیم کریں. ناظرین یہاں پر آپ کو ایک بات بتاتے چلیں کہ ترقی کا اور کارکردگی کا معیار جو ہم بھی اب ہمیں عادت ہو گئی ہے ہم چیک کرتے ہیں وہ انفراسٹرکچر سے چیک کرتے ہیں کہ انفراسٹرکچر جو ان سا ہے وہ کیا بنایا, سڑکیں بنائی, کیا کیا, پل بنائے, بتیاں لگائیں, سارا کچھ کیا. یہ کارکردگی یہاں سے گنی جاتی ہے جو ہمیں عادت پڑ گئی. اصل میں کارکردگی یہ نہیں ہے, کارکردگی یہ ہے کہ ہیومن ڈیولپمنٹ کیا ہوئی, انسانی ترقی کیا ہوئی, انسانی ترقی کے لیے کیا کیا. اچھے اسکول بنائے ہم نے, پانی پینے کا صاف دیا, فلٹریشن پلانٹ لگائے, رہنے کی جگہ صاف کی. ایسی کوئی خاطر خواہ کوئی بڑی چیز اس حلقے میں نظر نہیں آئی. لیکن یہاں کے لوگ جو سے ہیں غزالی صاحب نے انہوں نے بنایا کالج لڑکیاں واسطے. اچھا لڑکیاں کالج بنے کی نام ہے کالج کا دسو نام تھا فیڈریشن پلان تین لگائے گئے جہاں ڈبا لگا جی 9 لاکھ روپیہ قیمت ہے فیڈریشن جی 1.25 کروڑ روپیہ اسمبلی پاس ہو رہا ہے. سڈے عوام تک اتنا شعور نہیں ہے کہ لوگوں نے گلا کا پتا چلے. تھی میرے نال چلو میں تمہیں اپنا فلٹر دینا جی ٹوٹی بھی نہیں ہونگی اتنے جی پیسے لے کے وصول کیتے گئے بہت سارے فلٹر. صرف عوام نو بے وقوف بنایا گیا پورے بادامی باغ چلکا. انسانی ترقی غزالی پاٹ صاحب نے ادھر 4 سال سے میں مجھے جب سے وہ 4.5 سال ہوئے فوٹو بھی انہوں نے لائی ہے. میں نہیں نہیں فوٹو نہیں جن کام کیا فوٹو لگے گی ٹھیک ہے. 4.5 سال تو اندر تک غزالی کا نام ہی نہیں لکھا کتنے چاچا کسی پٹی سے وہ کی ہوا نہیں چوک چی لگے اندر پٹی کسی پٹی سے غزالی کا نام نہیں. کچھ لوگ نا فوٹو سیکشن کرتے ہیں غزالی صاحب فوٹو سیکشن نہیں کرتے. انہوں نے منو آرڈر دیتا ہے کہ جا غریب غربا مسکین یتیم علاقے کے مستحق افراد کو کھانا یہاں فری ملتا ہے. چلو کسی نے پوچھو آواز دو ہلکا 92 جب تھا یہ اس ٹائم سے لے کر آپ اندر آ جائے جو تختیاں لگی ہوئی ہیں میاں محمود کی اور ہمایوں اختر خان صاحب کو پانا ہے میاں محمود صاحب کی لگی ہوئی ہے. کوئی غزالی باغ صاحب کی تختی دکھا دے, یہ ملک ریاض صاحب کی تختی دکھا دے, کوئی پٹی نہیں کی ٹھیک ہے نا. کون سا ترقیاتی کام کیتا ہے اندر پٹیاں تے مشتاق مغل لکھے گل سنو وسیم قادر لکھے ہے مشتاق مغل لکھے ہے بس انہاں دوواں دے نام لکھے نے تے ملک ریاض لکھے ہے. دل بھٹ صاحب اپنا فوٹو سیکشن ہی نہیں کراندے میں کہ کام کراندے جی شرمیلے آدمی نے او کام کراندے کوئی بندہ تسی اور کسے نوں بھی ناظرین یہاں پر جو انسانی ترقی ہے وہ جو سٹینڈرڈ ہے اس سے بہت نیچے ہے. انسانی ترقی آپ میرے ارد گرد دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے کتنی کی. یہاں سڑکیں بنانے کا نام لیا جا رہا ہے لیکن وہ سڑکوں کی حالت جو ہے وہ بہت گندی ہے, وہ اس قابل نہیں ہے کہ آپ کو دکھائی جا سکے اور آپ کو بتایا جا سکے کہ یہ انٹرنیشنل یا کم از کم نیشنل سٹینڈرڈز کو میٹ کرتی ہے. یہ خانہ پوری جو ہے نا وہ ہوئی ہوئی ہے. کارکردگی کا معیار جو سا ہے وہ یہاں کچھ اور ہے. میں نے آپ کو دکھانا تھا کہ حلقے میں کارکردگی کیا رہی وہ میں نے آپ کو دکھا دیا. فیصلہ آپ نے کرنا ہے, طاقت آپ کے پاس ہے, ووٹ آپ نے ڈالنا ہے, نمائندہ آپ نے اپنا آپ چننا ہے. میرا کام ہے صرف آپ کو دکھانا, وہ میں نے دکھا دیا, فیصلہ آپ نے کرنا ہے. مجھے اجازت ہے, ان شاء اللہ دوبارہ پی پی اور این اے کے ساتھ حاضر ہوں گے دوبارہ. بنام تخت لاہور سے اپنا فیڈ بیک آگاہ کرتے رہیں. اللہ حافظ. ٹمبر مارکیٹ میں موجود ہوں. ٹمبر مارکیٹ بھی پی پی 138 میں آتا ہے اور این اے 118 میں. اس سے پہلے آپ کو یہاں لے کے آئے تھے تو اس وقت کیا حالات تھے اور کیا سچویشن تھی اس ٹمبر مارکیٹ کی, اس روڈ کی, ذرا وہ دیکھیں ذرا. پہلے آپ غزالی سلیم بھاٹ صاحب وہ کہتے ہیں میں نے 20 کروڑ روپیہ لگایا آپ کی مارکیٹ میں سیوریج پہ. سیوریج پہ لگایا, یہ آپ کے سامنے سڑک ہے, حالات ہیں دیکھیں آپ. حالات تو خراب ہیں. ہاں جی لگایا تو ہے لیکن وہ کمپلیٹ نہیں ہوا. کیا ہمارے ساتھ صورت حال ہے بازار کی؟ 20 کروڑ روپیہ لگا ہوا ہے, کچھ نہیں ہے آپ یہ نہیں یہ دیکھ رہے ہیں آپ. ٹوٹی پھوٹی سڑکیں ہیں یہاں پہ, یہاں پہ کوئی ایسا نظام ہی نہیں ہے, کوئی چلنے کا دشواری بہت ہے. کہ 20 کروڑ لگا کہاں پہ ہے؟ اگر کہیں ہم ڈھونڈنے نکلے, اگر آپ کو نظر آتا ہے کہ 20 کروڑ لگا ہے تو پھر تو سمجھ آتی ہے. مجھے تو لگتا ہے یہاں پہ 2 کروڑ نہیں لگا ہوا. یہ اب سے کچھ مہینے پہلے کی ویژول سے جو آپ کو دکھا رہا تھا سڑک خراب تھی, اب سڑک بن گئی ہے. کیا حال ہے؟
پہلے بھی ہم یہیں کھڑے تھے, یہ سڑک بن نہیں رہی تھی, اب سڑک بن گئی ہے. کتنے عرصے میں بنی ہے؟ چار سال بعد. او ہو, آپ کا مطلب ووٹ ڈالنے کا ٹائم آ گیا ہے نا؟ ہاں جی, ووٹ ڈالنے کا ٹائم آ گیا. ووٹ ڈالنے کا ٹائم آ گیا, ساری نشانیاں واضح ہو گئی ہیں ناظرین. جیسے قیامت کی نشانی ہوتی ہیں, ویسے الیکشن کی نشانیاں بھی ہیں کہ کارکردگی جو ہے وہ زوروں پر ہے. شریف صاحب, آپ کے لیے ایک اور پیغام دیو جی. پیغام, ہاں جی, آپ نے جب بولا تھا لازم ہمارا ابھی نہیں پورا ہو رہا ہے تو آپ سے ملنا چاہ رہا ہوں, لیکن آپ کا جو نا ضرور ملنا چاہ رہے ہیں ہم. کیا علاج کروایا تھا آپ کا؟ آپ کا شہباز شریف صاحب نے بولا, میاں بیوی کا لازم ہمارا انہوں نے بولا تھا. شہباز شریف صاحب نے؟ جی ہاں. تو نہیں ہوا ابھی؟ ہوا لیکن صحیح طرح نہیں ہو رہا ہے. کہاں, کون سے ہاسپٹل میں؟ جناح ہاسپٹل میں. جناح, شہباز شریف صاحب یہ آپ کے ووٹر سپورٹر ہیں, آپ ووٹ کس کو ڈالتے ہیں؟ ووٹ ان کو ہی ڈالتا ہے, اور ان کو ہی ڈالنا ہے. ہاں جی. یہ انہوں نے, آپ نے ان کا علاج کروانے کا کہا تھا, آپ کا نام کیا ہے؟ محمد شہزاد صاحب کا. تو ان کا علاج پورا نہیں ہو رہا, جس کی آپ نے ذمہ داری لگائی تھی اس نے پوری نہیں کی. ہاں جی, محمد شہزاد صاحب کی فریاد سن لیں. ہاں جی, کہہ دیں ان کو. جی ہاں, آپ ہمارا, میرا تو علاج نہیں ہوا, بیگم کا ہوا ہے, ابھی تھوڑا ہوا ہے, لیکن آگے سے کوئی نہیں دیکھ رہا نہ کوئی پوچھ رہا. شہباز صاحب وعدہ کریں تو پورا کریں, آپ کی مہربانی ہے, اللہ کا واسطہ. میں آپ سے ملنا چاہ رہا ہوں بس. شہباز صاحب ملیں, اپنے شہزاد صاحب سے ضرور ملیں, آپ کے ووٹر سپورٹر ہیں. بڑی تمنا تھی آپ کو دیکھنے کے. مجھے دیکھنے کی, میں تو آپ کے جیسا ایک عام آدمی ہوں. بہت مہربانی. یہ بتائیں علاقہ کیسا آپ کا؟ ابھی ٹھیک ہوا. اچھا, یہ بہت اچھی بات ہے, اس کا مطلب الیکشن آنے والا ہے. جی, اس وجہ سے وہ بھی نہیں, ہم تو یہاں پہ اہل علاقہ سارا پی ٹی آئی کا. ہم انشاءاللہ, اب پہلے نون لیگ کا تھا. اچھا, اب پی ٹی آئی کی ہو گیا؟ اوئے ہوئے, تبدیلی کر لی آپ نے, لوگ بدل رہے ہیں, سوچ بدلنے کی ضرورت ہے. السلام علیکم, میں ٹھیک ہوں, آپ ٹھیک ہیں؟ بس ٹھیک ٹھاک. کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر. ووٹ بنا ہوا آپ کا؟ جی ساتھ ہی رہیں گے, کیونکہ چھوٹ سے ہم ساتھ ہیں. اچھا, ہماری دو چار آبادی ہیں, مجاہد کلونی, البدر کلونی, صدیق کلونی. ایک کام کرتے ہیں, چاچا جی, جو سی ایم پنجاب ہے نا شہباز شریف, وہ ہمارا پروگرام بڑے شوق سے دیکھتے ہیں, ٹھیک ہے, اور ہمارے پروگرام پہ ایکشن بھی لیتے ہیں. آپ کو وہ دیکھ رہے ہیں, ان کو کوئی پیغام دے دیں. میں دیتا ہوں پیغام. میاں صاحب, بتائیں کہ آپ ان کے ووٹر بھی ہیں. میاں صاحب, میں آپ کا ووٹر ہوں, میرے طرف سے السلام علیکم. دوسری بات یہ کہ ہمیں مالکان کو حقوق چاہیے, جو کہ ہماری پانچ چھ وادی ہیں, ان کو آپ نے ایک اچھی وادی سے ڈکلیئر کر دی. میاں صاحب کو بتائیں کہ میاں صاحب کی کارکردگی, ان کی بالکل زیرو تھی. کچھ کام کیے ہیں صرف غزالی پڑھنے, جو ملک رہے آسا وہ تو بےچارہ آنے کی زحمت ہی نہیں کرتا تھا. اس کے لیے بہتر یہی کہ وہ ادھر آئے نا, ورنہ بہت برا ہوگا. کھڑے ہوں گے تو آپ کو ووٹ تو ڈالنا پڑے گا. نہیں پڑے, ہم نہیں, پھر اس کو ووٹ دیں گے. اچھا, یعنی کہ آپ اگر ملک رہے آس کھڑا ہوگا نا, این 18 118 میں, تو اس کو ووٹ نہیں ملے گا. ہاں جی, بالکل. کوئی بندہ 2013 میں ہم سے وعدہ کر کے گیا تھا کہ مالکان حقوق ملیں گے. اچھا, آپ کیوں نہیں خوش ان کی کارکردگی سے نون لیگ کی؟ بس ویسے موقع ملنا چاہیے ایک پی ٹی آئی, موقع ملنا چاہیے, بھی ایک بات ہے. سارے نے لوٹے کھا تھا, اور کوئی کھا لے گا تو کیا ہے؟ یہ بھی غلط چیز ہے, یہ بھی غلط چیز ہے. ویسے ان کو سارے کراؤ, کہتے ہیں نا کرپشن تے سارے دا آکے. ہاں جی, ہاں یار, اس طرح نہ کرو, وہ لوگ لوٹے جا رہے ہیں. ناظرین, آپ کو دکھایا یہ غزالی سلیم بٹ صاحب کا حلقہ پی پی 136 ہے. ایک بار پہلے بھی آپ کو یہاں لے کے آئے تھے, یہ سڑک تب بنی نہیں تھی. اب یہ الیکشن سال ہے 2018, یہ سڑک بن چکی ہوئی ہے. اس کو بہت ٹائم لگا بننے میں, لیکن یہ بن چکی ہوئی ہے. ان کی کارکردگی کے مناظر آپ کو دیکھ رہے ہیں, لوگ کیا کہہ رہے ہیں وہ بھی آپ کو سنا رہے ہیں, بغیر کسی پلیجرزم کے اور بغیر کسی انفورسمنٹ کے لوگوں کے بیان سنتے ہیں. اور اب کس کو ووٹ ڈالیں گے؟ ووٹ جو ہے نا, ووٹ ہمارا مسلم لیگ نون کو ہی ہے. اچھا, ہاں جی. چاچا جی, آپ کا کس کو ہے؟ ہمارا بھی یہ اچھے کام کرتے آئے ہیں. کس کو ہے چاچا جی؟ یہ آپ اپنے نمائندے غزالی سلیم بٹ صاحب اور ریاض ملک صاحب کی کارکردگی سے خوش ہیں؟ جو موقع پر جہاں آئیں گے نا, ہمارا ملک کا سوچیں گے, بہتر کریں گے. سال کے اندر جو انہوں نے کیا اس سے خوش ہیں؟ وہ تو ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, درست ہے. چار سال میں سڑک آپ کی بنی ہے, آپ مطمئن ہیں اس سے؟ ہاں بالکل مطمئن. واہ واہ واہ, آپ بھی مطمئن ہیں بھائی, چار سال میں صرف گلی. بیسیکلی یہ ہوا ہے نا, جو ہے نا ملک ریاض, اس سے تو ہم بالکل خوش نہیں ہے. خوش نہیں ہے, بالکل بھی خوش نہیں ہے. وہ شادرا کے ہیں میرے خیال سے. نہیں نہیں, اس کا حلقہ یہی ہے. اچھا, لیکن وہ رہتے وہی ہیں, چاہے وہ شادرا کے ہیں یا مریلکے کے ہیں, پر ان کا بیسیکلی 118 یہی ہے. اچھا, پی پی 136 ہے. ان کا کوئی کام نہیں ہے. خوش ہم سے بھی نہیں ہے. بٹ صاحب, بٹ صاحب سے بھی خوش نہیں ہے. بٹ صاحب سے بھی خوش نہیں ہے, لیکن ووٹ آپ نے مسلم لیگ نون کا. سنیں نا, بات سنیں, ہم ووٹ ہم نے پارٹی کو دینا ہے. اچھا, پارٹی کو دینا, پارٹی جو مرضی بندہ کھڑا کر دے. ہاں, جو مرضی, ان کو بھی ووٹ دینا.
सर बस होने जब 2013 का इलेक्शन था ना, ये हमसे वादा करके गए थे कि हम आपको मारकन फूक दिलाएंगे इस आबादी के। अच्छा नहीं मिले अभी तक? नहीं दिए, नहीं दिए तो फिर मारकन फूक कैसे मिलेंगे? तो फिर अब एक आप मेरी बात सुने, आप दोबारा आए हैं, आपको कुछ आमदे आपका प्रोग्राम पहले भी हुआ था, हमने देखा यहीं पे खड़े हो, बिल्कुल हुआ था। अब जो है ना इन्होंने वादा किया था मालकाना को होगा, वो हमें नहीं मिले, आपको अभी तक नहीं मिले। फिर वोट किसको डालना? वोट पीटीआई का। एक पीटीआई जमा भी है। अच्छा कोई बात नहीं, देखिये तो हर बंदे का हक है, उसने अपना हक राय दे इस्तेमाल कर रहा है उसका हक है। इसका मतलब आप जो से हैं मुस्लिम, कितनी उम्र है आपकी? 24 साल। भाई किसको वोट डालेगा? शेर को। शेर को? ओह वाह, क्यों? बस बड़े जो हैं वो। अच्छा जो बड़े करेंगे वही तुम करोगे? नहीं अल्हम्दुलिल्लाह ये काम भी कर रहे हैं। अच्छा और तुम खुश हो इनकी कारकर्दगी से? जी। वेरी नाइस यार, गुड जॉब, ख्याल रखो अपना। बहुत शौक था आपसे। अच्छा थैंक यू, बहुत शुक्रिया आपका। वोट सोच समझ के डालें, वोट डालना आपका हक है, अपनी हक के राय दही जरूर इस्तेमाल करें और बगैर किसी इन्फ्लुएंस के डालें, बगैर किसी से इंस्पायर हुए डालें, उस बंदे को डालें जो आपको लगता है कि आपके लिए काम कर सकता है। क्योंकि ये लोग पावर में आपकी खिदमत के लिए आते हैं, आपका ख्याल रखने के लिए आते हैं, जो आपका ख्याल नहीं रखता उसको वोट ना डालें। जी नाज़रीन, UC 20 में से मौजूद हूँ, ये PP 138 है, गजाली सलीम भट्ट साहब का इलाका, और ऊपर उनकी तस्वीर भी उस तरफ लगी हुई है, और मलक रियाज साहब MNA है यहाँ से, NA 118। अभी मैं ये UC 20 में बैठा हुआ हूँ, बिरयानी चल रही है। चाचा जी क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह। बाबा जी ताड़ी बिरयानी ना? हाँ जी हाँ जी। कैसी बिरयानी है? बस लोग ही कहते हैं बड़ी अच्छी है। अच्छा तुम आप ही खाते हो? मैं आप ही। आप माशाल्लाह। अच्छा दसो बाबा जी, ताड़े नुमाइंदे की कारकर्दगी तो खुश हो? केड़ा नुमाइंदा? दो है ने, पहले गजाली भट्ट दा दस दियो। हाँ जी है माशाल्लाह, गजाली भट्ट साहब ने इलाके वास्ते बहुत काम किए ने। अच्छा की कीता? जो मतलब सड़क वास्ते बहुत कीता। ठीक है सड़क।